बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जहांगीर तरीन ने अपने आप को लड़ाई के लिए पेश कर लिया है और उनके इस चैलेंज का या जो बिलवास्ता उन्होंने धमकी दी है, उसके बाद इमरान खान क्या करेंगे, और साथ ही ये सवाल भी है कि जहांगीर तरीन क्या करेंगे। इमरान खान ने जहांगीर तरीन को कुर्बानी का बकरा बनाने के लिए एक गेम शुरू की थी, जिसका मकसद ये था कि हुकूमत पर जो हर तरफ से होने वाली तनकीद की वजह से परेशानी है, उसकी तरफ से तवज्जो हटाई जा सके। लेकिन ये मामला संजीदा हो गया और FIA ने जहांगीर तरीन के खिलाफ 3 केस कर दिए, उनके और उनके बेटे के बैंक अकाउंट्स भी मुलतवी कर दिए। तो कल जहांगीर तरीन साहब अदालत पेश हुए और वहाँ उनके साथ कुछ अरकान असम्बली भी थे PTI के। और यही नहीं, इससे पहले नाश्ते में कोई यूँ समझ लीजिए कि 24-25 अरकान असम्बली कौमी के और सूबाई के PTI के उनके नाश्ते में मौजूद थे। और ये एक अच्छी खासी तादाद है और इस तादाद की किसी को तवक्को भी नहीं थी। गोया कि एक गैर मामूली वाक़या हुआ है। और मेरा ख़्याल है कि मुस्लिम लीग नून को भी इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि नाश्ते के पहले दिन ही, क्योंकि अभी तो नाश्ते मज़ीद होने हैं, तो नाश्ते के पहले दिन ही 24-25 अरकान असम्बली जहांगीर तरीन के गिर्द इकट्ठे हो जाएंगे। और नाजरीन, ये आप जानते हैं कि किसी पार्टी से बगावत करने वाला खुद को खुफिया रखता है और वो खुद को ज़ाहिर तभी करता है जब उसे कुछ न कुछ चीज़ों का यकीन हो जाता है कि इस तरह होने वाला है। ये जो कुछ भी होना है, किस वक्त होना है, ये अभी हम थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे। तो अब इमरान खान के पास रास्ता क्या है? ये जो मैंने बताया कि इमरान खान ने एक गेम शुरू की थी, एक सियासी गेम, अब वो सीरियस हो गई है, उल्टी पड़ गई है। इमरान खान के सामने 2 रास्ते हैं। एक रास्ता ये है कि वो जहांगीर तरीन से सुलह कर ले, मुकदमात वापस ले लें। उनकी पार्टी में जो एक फौरी बहरान पैदा होने वाला, उसका रास्ता रुक सकता है। लेकिन इस ऑप्शन पर अमल करने से इमरान खान के लिए नए चैलेंज पैदा हो जाएंगे। यानी पार्टी में धड़ेबंदी तो हो ही चुकी है, और अगर जहांगीर तरीन से सुलह होगी तो जो दूसरा धड़ा है उसको अपने लिए तहरीक इंसाफ में रखना मुश्किल महसूस होगा। और सिर्फ धड़ेबंदी का मसला नहीं है, बल्कि ये भी है कि इमरान खान जिस गेम को आगे बढ़ा रहे थे कि मैं अक्रॉस दी बोर्ड एक एहतसाब कर रहा हूँ, इसमें अपोजिशन का और अपना पराया मैं कोई नहीं देख रहा, वो सारा धड़ाम से नीचे आ गिरेगा। और उससे बड़ी बात यह है कि इमरान खान को एलानिया अपनी शिकस्त माननी पड़ेगी। और अगर इमरान खान ये ऑप्शन इख्तियार नहीं करते, जो कि उनके लिए इख्तियार करना बहुत मुश्किल है, तो फिर जहांगीर तरीन जो है वो ज़्यादा खुलकर सामने आएंगे और वो फारवर्ड ब्लॉक जो है वो एक ऐसी बहुत जल्दी एक हकीकत में बदल जाएगा। और ये वो डेवलपमेंट होगी जिसका किसी को एक हफ्ते पहले तक अंदाज़ा नहीं था। यानी हम ये कह सकते हैं कि PDM के इंतशार के बाद जितनी परेशानी मौलाना फजलुर रहमान को या मुस्लिम लीग नून को हुई है, या उनके हमदर्दों को और तब्दीली की आस लगाए हुए अवाम को हो सकती है, उससे ज़्यादा परेशानी इमरान खान को है। क्योंकि इमरान खान जानते हैं कि ये जो एक नया इत्तेहाद बन रहा है पीपल्स पार्टी का और ANP का, और जिसके पीछे एस्टेब्लिशमेंट है, तो ये इत्तेहाद जो है ये इमरान खान को तक़वियत देने के लिए नहीं बन रहा, ये किसी और गेम का हिस्सा है। और वो गेम क्या है आप भी जानते हैं और इमरान खान भी जानते हैं। यानी PDM का जो ज़वाल है, वो अगरचे मैं उसको ज़वाल सिर्फ टेक्निकल इस हवाले से कह रहा हूँ कि मौजूदा वक्त में जब तक उसकी तंजीमें नौ नहीं हो जाती, हम उसे ज़वाल ही से ताबीर करेंगे। लेकिन इसके बाद क्या होगा, वो PDM एक नए अंदाज से, नई तंजीम से और नए हालात में सामने आएगा, लेकिन उससे पहले बहुत कुछ हो चुका होगा। एक हाफिज़ हुसैन अहमद जो JUI के बागी रहनुमा है और इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब समझे जाते हैं बहुत अरसा से, उनका एक बयान है बहुत माने खेस। उन्होंने कहा है कि नई सियासी सफ बंदी हो रही है और जिसका मकसद पार्लियामेंट को और मौजूदा निज़ाम को मुस्तहकम रखना है। मौजूदा निज़ाम और पार्लियामेंट को मुस्तहकम रखने का मतलब ये है कि उसमें इमरान खान नहीं होंगे। और ये वही बात है जो मैं मसलसल 1.5-2 महीने से कर रहा हूँ कि जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इमरान खान को हटाकर इस तरह का निज़ाम चाहती है कि पार्लियामेंट अगले 2.5 साल भी पूरे करे, ताकि मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से जो ख़तरा है उन्हें वो दबाया जा सके, उससे बचा जा सके। और यही बात हाफिज़ हुसैन अहमद ने भी अपने बयान में की है। उन्होंने कहा कि ये जो नया सियासी बंदोबस्त हो रहा है,
اسٹیبلشمنٹ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وہ لوگ نہیں چاہتے کہ مسلم لیگ اس کشتی میں بیٹھے، یعنی یہ کشتی چلے گی اور اس میں کون ہوگا یہ حافظ حسین احمد نے نہیں بتایا، لیکن نظر آ رہا ہے کہ اس میں پیپلز پارٹی ہوگی، اس میں ANP ہوگی، اس میں جہانگیر ترین گروپ ہوگا اور اس میں جماعت اسلامی ہوگی۔ یہ چار پارٹیاں جو ہے ان کا پس منظر جو ہے وہ ایک آبجیکٹو انداز میں اگر بیان کریں تو وہ یہ ہے کہ ANP 1977 کے بعد سے پرو اسٹیبلشمنٹ رہی ہے۔ صرف 2013 کا جو الیکشن تھا اس الیکشن کے زمانے میں وہ زیر عتاب آئی اور طالبان نے ان کے لیڈروں کا قتل عام کیا، ان کے کارکنوں کا قتل عام کیا۔ یہ مختصر سا دور چھوڑ کر 1977 کے بعد سے ANP پرو اسٹیبلشمنٹ سیاست کرتی رہی ہے۔ پیپلز پارٹی بھٹو صاحب کے بعد پیپلز پارٹی نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کبھی دوستی کی ہے اور کبھی مزاحمت کی ہے، دونوں چیزیں اس کی چلی ہیں، لیکن مجموعی طور پر کمپرومائز کا غلبہ زیادہ رہا ہے۔ جماعت اسلامی 1970 سے لے کر مولانا مودودی کے امارت چھوڑنے کے بعد اب تک بیچ میں جو سید منور حسن کی امارت کا دور آیا تھا اس کو چھوڑ کر اس کو نکال دیا جائے تو 1970 سے لے کر اب تک یہ جماعت اسلامی اسٹیبلشمنٹ کے لیے کام کر رہی ہے۔ تو گویا کہ چاروں پرو اسٹیبلشمنٹ پارٹیوں کا اتحاد بن رہا ہے اور جہانگیر ترین خان صاحب تو خود اسٹیبلشمنٹ ہیں، جن کے اوپر بہت یعنی مضبوط ہاتھ ہے۔ یہ مقدمے وغیرہ تو ایک اسکرپٹ کا حصہ ہے جس کے بعد جہانگیر ترین کو کوئی کردار ادا کرنے کے لیے موقع ملے گا، اور سننے میں تو یہ بھی آ رہا ہے کہ ایک اہم رول شہباز شریف کے لیے بھی متعین ہو چکا ہے، شہباز شریف کے لیے بھی اور حمزہ شہباز شریف کے لیے بھی۔ ناظرین، عمران خان کا جو زوال ہے جس کا خیال مجھے ان کے ریاض صاحب جو ہے وہ PTI کے جو ان کے ساتھی ہیں جہانگیر ترین کے، عدالت میں ان کی گفتگو سن کر آیا۔ انہوں نے کہا ریاض صاحب نے کہ جب اعتماد کا ووٹ لیا گیا عمران خان کی طرف سے تو جہانگیر ترین نے پوری کوشش کی اور پورا زور لگایا اسے کامیاب بنانے کے لیے۔ اگر ترین صاحب زور نہ لگاتے تو عمران خان صاحب اعتماد کا ووٹ نہیں لے سکتے تھے۔ تو میں جو بات کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ اعتماد کا ووٹ لینا عمران خان کا نقطۂ زوال تھا، یعنی زوال کے عروج کا نقطہ تھا۔ وہ اس طرح کہ بظاہر تو انہوں نے کامیابی حاصل کی، یعنی 176 یا 78 ووٹ جو بھی جعل سازی بھی کی گئی، چلیے مان لیتے ہیں کہ جعل سازی نے کی 178 ووٹوں نے ملے، تو بظاہر تو یہ ان کی کامیابی تھی، لیکن در حقیقت اس کامیابی نے وہ پردہ اٹھا دیا جو عمران خان کی کمزوری پارٹی کے اندر کی اور ان کی اتحادیوں کی کمزوری کے اوپر پڑا ہوا تھا۔ وہ اس طرح کہ ساری دنیا کو پتہ چل گیا کہ اعتماد کا ووٹ لینے سے ایک شام پہلے 10-12 ارکان غائب ہو گئے تھے، جن کو ریاستی اداروں نے پکڑ کر جس طرح ڈڑبے سے نکل جانے والی بھاگ جانے والی مرغیوں کو پکڑ کر اکٹھا کیا جاتا ہے، اکٹھا کیا۔ اور 2-3 کی تو شیخ رشید نے بھی تصدیق کی کہ 3 آدمی تو صبح تک کم تھے۔ اگر 10 آدمی ریاست کی تو کوشش نہ کرتی، بھاگ دوڑ نہ کرتی، اور جس طرح کہ یہ اب پتہ چلا ہے کہ اس میں جہانگیر ترین بھی شریک تھے، یہ سارا زور نہ لگتا تو عمران خان صاحب تو اعتماد کے ووٹ والے دن گئے تھے۔ تو جب پردہ اٹھ جاتا ہے کسی کی کمزوری سے تو پھر معاملات سنبھالے نہیں سنبھلتے۔ اب PTI کے اندر کے لوگوں کو، جن کی تعداد بالکل ذمہ دار حلقوں کے مطابق 50 کے قریب ہے، وہ جو ہیں وہ اڑنے کے لیے پر تول رہے ہیں۔ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ خان صاحب جو ہے اب کسی ٹھوس بنیاد پر نہیں کھڑے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ہے آج تک کے سیاسی حالات، اور جہانگیر ترین کا واقعہ جو ہے اسے معمولی ہم نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ یہ ایک ایسی غیر معمولی پیش رفت ہے جس کا اندازہ ایک ہفتہ پہلے تک بلکہ 3 دن پہلے تک زیادہ تر باخبر ذرائع کو بھی نہیں تھا۔ چند لوگ جانتے ہوں گے، لیکن زیادہ تر جو باخبر ذرائع تھے وہ اس سے بے خبر تھے۔ یہ جو ڈرامے کا جو ایکٹ چل رہا ہے اور جس میں ایک غیر متوقع موڑ آیا ہے، اس کو میں جمہوریت اور آئین اور جمہوری سیاست کے حوالے سے کوئی اچھا ایکٹ میں نہیں کہتا، کیونکہ یہ اس موجودہ کٹھ پتلی نظام کو مزید 28 سال مسلط رکھنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ میں صرف وہ بتا رہا ہوں جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ ہوا ہے، اور جو کچھ اس سب کے پیچھے جو مقصد ہے وہ بتا رہا ہوں۔ اگرچہ یہ مقصد عوام کے مفاد میں نہیں ہے، قوم کے مفاد میں نہیں ہے، لیکن یہ ہو رہا ہے اور اس کے نتیجہ جو ہے
شاید اب زیادہ دن نہیں لگیں گے کہ ایک تبدیلی کی شکل میں ہمیں نظر آ جائے گا۔ ناظرین، خدا حافظ۔